खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। नाज़रीन, हम खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं ख़ास तौर पे गुज़श्ता इन कलमात की सारी टीचिंग के लिए जो खुदावंद के खुदाम के वसीले हम तक पहुँची है और आप सब ने यकीनन बहुत बरकत पाई है। इस अच्छे फीडबैक के लिए भी हम खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं। आज भी इस प्रोग्राम में हम चूँकि 7वें कलमे के ताल्लुक़ से खुदा के कलाम को सीखेंगे और स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना फीडबैक ज़रूर दें। कोई सवाल हो 7वें कलमे के ताल्लुक़ से ज़रूर हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआ या दरख्वास्त तो ज़रूर दे सकते हैं। कोई टेस्टिमनी हो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। आज 7वें कलमे के राज को खोलने के लिए जो खुदावंद के खुदाम हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है हमारी रहनुमाई के लिए, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। लाहौर कॉलेज ऑफ थियोलॉजी के प्रिंसिपल कैनन प्रोफेसर इमानुअल बहादुर साहब ने हमें ज्वाइन किया है। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू जी, थैंक यू, शुक्रिया। और इनके साथ हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद के खादिम रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब के लिए। थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच सर। यकीनन आपने इन कलमात में बड़ी बरकत पाई है इन खादिमों के वसीले से, और मैंने जिस तौर से वसीमुल्लाह खोखर साहब की जो किताब है इसका भी मुख्तसरन इंट्रोडक्शन आपके सामने दिया कि ये बड़ी बाबरकत किताब है जो सलीबी वाज के नाम से है। यकीनन आप सबके पास मौजूद है, अगर नहीं है तो ज़रूर इसे पढ़ें, लेकर पढ़ें, ख़रीद कर पढ़ें ताकि आप इसके वसीले से बरकत पाएँ। और इसी तौर से हमें ज्वाइन किया है प्रोफेसर अजीम रहमत साहब ने। थैंक यू सो मच प्रोफेसर साहब, गॉड ब्लेस यू, खुदा आपको बरकत दे। नाज़रीन, इससे पहले कि हम इस कलमे की कलाम मुक़द्दस में से तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से दुआ में रहनुमाई करें प्लीज़। आइए हम दुआ करें। बुज़ुर्ग प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि जब हम तेरे कदमों में बैठते हैं तो तेरे कलाम की सच्चाइयाँ हमारे ऊपर खुल जाती हैं। प्रेज़ प्यारे आसमानी बाप, इस खूबसूरत नशिस्त के लिए और बरकत टेलीविज़न के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं जिसके वसीले से तेरे कलाम की गहराइयों को, सच्चाइयों को मिलियंस और मिलियंस लोगों तक पहुँचाते हैं। प्यारे आसमानी बाप, इस वक्त इस पूरे पैनल को हम तेरे पाक रूह के कब्ज़े में दे देते हैं। हमारे अल्फाज, हमारे फ़िक्रात, हमारे ख़यालात की बंदिश तेरे कंट्रोल में हो। और खुदा वही बात हो जो तू चाहता है और जो चर्च यानी तेरे बदन कलीसिया की ज़रूरत है। पादरी मुनव्वर खुर्शीद साहब के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खूबसूरत कंडक्शन के लिए। अपने बच्चे को और बरकत दे ताकि अच्छे सवालात और जवाबात के वसीले से हम तेरे कलाम के और नज़दीक आ सकें और तेरी कुर्बत हासिल कर सकें। तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से मांगते हैं, आमीन आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए जो 7वां कलमा है इसकी तिलावत करेंगे। नए अहद नामे में से मुक़द्दस लूका तबीब की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 23वां बाब 46वीं आयत कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। लिखा है, फिर यीशु ने बड़ी आवाज़ से पुकार कर कहा, ए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, और ये कहकर दम दे दिया। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुन जाने पे खुदावंद की बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, ये 7वां और आखिरी कलमा जो खुदावंद यीशु मसीह की ज़ुबान अक़दस से इरशाद हुआ, और खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान अपने बाप के हाथों में सौंप दी है। तो जिस तौर से गुज़श्ता प्रोग्राम्स में भी बड़ी खूबसूरत और बाबरकत बातें हमने खुदा के कलाम में से सीखी हैं, मेरा ईमान है यकीनन आज भी आप बहुत बरकत पाएंगे। और हम उम्मीद करते हैं कि ये जितनी बातें आप सीख रहे हैं आप बहुत सारे लोगों तक भी पहुँचाएँगे। सबसे पहले जानेंगे कैनन प्रोफेसर इमानुअल बहादुर साहब से। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएँ। खुदावंद यीशु मसीह की ज़ुबान अक़दस से ये जो अल्फाज अदा हुए हैं कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, तो क्या ईमानदार अपनी रूह के ताल्लुक़ से ये कह सकते हैं कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, या इसके लिए कलाम मुक़द्दस की कोई और सच्चाई है? ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। बहुत शुक्रिया पास्टर जी। दरअसल मरते वक्त खुदावंद यीशु मसीह ने ये कलमा इरशाद किया है जिसमें खुदावंद ने फरमाया, ए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और ये इख्तियार फ़क्त अल मसीह के पास है।
جس نے فرمایا مقدس یوحنا کے انجیلی بیان کے مطابق کہ مجھے اسے دینے کا بھی اختیار ہے اور لینے کا بھی اختیار ہے۔ لیکن یہ صلیبی کلمہ جو ہے، اس کے تناظر پہ جب ہم غور کرتے ہیں تو مزامیر کی کتب میں سے پہلی کتاب میں زبور 31 کی 5ویں آیت میں یوں مدرج ہے، میں اپنی روح تیرے ہاتھ میں سونپتا ہوں، اے خداوند سچائی کے خدا، تو نے میرا فدیہ دیا ہے۔ اس آیت کریمہ کی ڈوئل انٹرپریٹیشن ہے، دوہری تشریح ہے۔ دوہری تشریح کس طرح سے ہے کہ یہودی بچے جب رات کو سوتے تھے تو سوتے وقت وہ یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اے خداوند، اے خدا، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ اولاً یہ ان کے لیے مستعمل رہا ہے اور ہے۔ ثانیاً دوسری بات، یہ المسیح نے اپنے لیے استعمال کیا، لیکن دونوں میں فرق ہے۔ بچہ رات کو سو رہا ہے تو پھر وہ اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر رہا ہے، اور یہ ہم دن کے وقت ہم مسیحی لوگ اپنے روح کو، اپنے بدن کو، اپنے جانوں کے لنگر کے سپرد کر سکتے ہیں کہ اے خداوند، میں اپنے بدن کو، اپنے روح کو تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، سارا دن شرارت اور شریر سے میری حفاظت کر۔ اور رات کو بھی یہ دعا کر کے ہم سو سکتے ہیں کہ خوفناک، ہولناک قسم کے خوابوں سے اور شریر کے حملوں سے رات کو بھی تو ہمیں بچا کے رکھ۔ میں اپنا روح، سوتے وقت بھی ہم کہہ سکتے ہیں، تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، جس طرح یہودی بچے کرتے ہیں۔ لیکن مرنے کے وقت ہمارے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ اختیار فقط خداوند کے پاس ہے۔ جب ہم مقدس لوکا کے معرفت انجیلی بیان پہ غور کرتے ہیں، اس کے 12ویں باب میں جب ہم جاتے ہیں، اور یہاں پر ایک تمثیل المسیح نے ارشاد کی ہے۔ تمثیل کے 3 معنی ہیں، لیکن پہلا اس کا مطلب ہے کہ ایک ایسی کہانی جو ایک تمثیل ایک سائے کی مانند ہے۔ اس طرح بھی میں آتا ہوں کہانی کی طرف۔ تمثیل ایک سائے کی مانند ہے جو ہمیں ایمان کی گہرائیوں میں لے کے جاتی ہے، جو ہمیں گہرائیوں میں لے جاتی ہے۔ دوسری کہ تمثیل ایک ایسی کہانی ہے جس میں آسمانی سبق پایا جاتا ہے۔ تیسری اس کی تشریح یہ ہے کہ تمثیل میں جو کچھ یسوع المسیح نے کہا ہے بائبل میں، وہ سارا کچھ خدا کی بادشاہی میں یا تو ہو رہا تھا، یا ہو رہا ہے، یا ہوگا۔ اب یسوع المسیح نے ایک تمثیل دی ہے ایک امیر آدمی کی، اور یسوع المسیح نے جب تمثیل دی ہے کیونکہ اس کے پاس ایک امیر آدمی آیا ہوا ہے، اور 12ویں باب میں ان کے ساتھ باتیں ہو رہی ہیں، اور یہ ساری ایک دوسرے کے ساتھ مال کی کثرت کے باعث باتیں ہو رہی ہیں، اور خداوند یسوع المسیح فرماتے ہیں کہ ایک دولت مند نے، اور اس نے ان سے تمثیل کہی کہ کسی دولت مند کی زمین پر بڑی فصل ہوئی، پس وہ اپنے دل میں سوچ کر کہنے لگا، میں کیا کروں گا کیونکہ میرے ہاں جگہ نہیں جہاں پیداوار بھر رکھوں۔ اس نے کہا، میں یوں کروں گا کہ اپنی کوٹھریاں ڈھا کر ان سے بڑی بناؤں گا، اور ان میں اپنا سارا اناج اور مال، ذخیرہ اندوزی جو آج بھی ہو رہی ہے، اپنا مال بھروں گا اور بھر رکھوں گا، اور اپنی جان سے کہوں گا، اے جان، تیرے پاس بہت برسوں کے لیے بہت سا مال ہے، چین کر، کھا پی، خوش رہ، ایٹ ڈرنک بی میری، یہ آج کا نعرہ ہے، کھا بھی خوش رہ، اے جان میٹھا تے اگلا کی نے ڈٹھا۔ تو خداوند پھر اس تمثیل میں فرماتے ہیں 20ویں آیت میں، مگر خدا نے اس سے کہا، دیکھا کہ خدا کی بادشاہی میں جو کچھ ہو رہا ہے، خدا نے اس سے کہا، اے نادان، اے نادان، صفائی سے لکھا، اے نادان، اسی رات تیری جان تجھ سے طلب کر لی جائے گی۔ وہ چین سے رہنے
اور کھا پی، اس کا موٹو ہے اے میری جان چین سے رہ اور کھا پی۔ چنانچہ اس تمثیل مبارکہ میں ہم خدا کی بادشاہت کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جان کے لینے کا اختیار خدا کے پاس ہے اور کسی کے پاس نہیں ہے۔ ہاں، یسوع المسیح کی مصلوبیت سے پہلے، صلیب پر جان دینے سے پہلے ابلیس کے پاس اس کا اختیار تھا، اس کے پاس تھا اختیار۔ جب ہم ایوب نبی کے صحیفے کو پڑھتے ہیں تو خدا نے ابلیس اس کے جب پاس گیا ہے اس کی حضوری میں، تو خدا نے کہا تو کہاں سے آیا؟ وہ کہتا ہے میں ادھر ادھر اوپر نیچے ادھر ادھر سیر کرتا زمین پہ آیا ہوں۔ پھر خدا نے ایوب کے بارے میں پوچھا ہے، تو آگے سے سارا ڈائیلاگ نیریٹو موجود ہے کہ کیا کچھ ہے۔ تو خدا نے کہا سب کچھ تو کر سکتا ہے، لیکن ایک کام تو نہیں کرے گا، اس کی جان تو نہیں لے سکتا، جان نہیں لے سکتا۔ اور یہ اختیار کب اس سے لے لیا گیا؟ کلوسیوں کے نام خط، میں نے کلوسیوں کہا ہے، کلوسیوں کے نام خط، اور اس کے دوسرے باب کی 15ویں آیت میں اس کی شہادت موجود ہے کہ کس طرح سے ابلیس سے یہ اختیار لے لیا گیا۔ اور عبرانیوں کا مصنف بھی دوسرے باب کی 14ویں آیت میں اس کی توثیق کر رہا ہے، اور یہاں پر یوں لکھا ہے کہ اور اس نے تمہیں جو اپنے قصوروں اور جسم کی نامختونی کے سبب سے مردہ تھے اس کے ساتھ زندہ کیا۔ کن سے مخاطب ہے؟ غیر قوم جو مسیحی ہوئے، تمہیں، اس نے تمہیں بھی جو جسم کی نامختونی کے سبب سے مردہ تھے اس کے ساتھ زندہ کیا، اور ہمارے، اب اپنے آپ کو بھی اور یہودی قوم کو بھی جو مسیحی ہوئے ہیں شامل اس نے کر لیا ہے، اور ہمارے سب قصور معاف کیے اور حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی، اور اس کو توجہ فرمائیے پلیز ناظرین، اور اس کو صلیب پر کیلوں سے جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا۔ میرے خلاف جو خدا کی حکموں کی دستاویز تھی، دنیا کے ساری کی ساری گناہوں کی جو دستاویز ہمارے گناہوں کی تھی، اس کو اس نے ہٹا دیا۔ اور 15ویں آیت قابل غور ہے، مزید لکھا ہے اس نے حکومتوں، ابلیس کی 4 حکومتیں ہیں افسیوں کے خط میں اس کا ذکر ہے، اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے، کیونکہ وہ صلیب پر بھی اٹیک کر رہا تھا، لکھا وہ تیری ایڑی پہ، تو اس کی ایڑی پہ کاٹے گا۔ اور 2 ایڑیاں ہیں جس پہ مسیحت کھڑی تھی اور کھڑی ہے، ایک مسیح کی صلیب جو خالی ہے، ہاللیلویہ، اور دوسری Praise مسیح کی خالی قبر۔ یہ ہے مسیحی ایمان کے 2 بڑے ستون، اسی پہ مسیحیت قائم ہے، اس پہ اس نے اٹیک کیا تھا اور کر رہا ہے لیکن کچھ کر نہیں سکتا، کیونکہ آگے کیا لکھا ہے؟ آگے لکھا ہے اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا، اور صلیب کے سبب سے ان پر فتح یابی کا شادیانہ بجایا۔ برملا تماشا تشریح طلب ہے۔ برملا تماشے کا معنی یہ ہے کہ ابلیس کے، اس کی حکومتوں کے پاس جتنے اختیار تھے، یسوع نے جان کا نذرانہ دے کے اس کو ہینڈز اپ کرا دیا ہے۔ اس کو سادہ سی تشریح ہے، بے ہتھیار، بے ہتھیار کر دیا ہے۔ اور اب کیا وہ کر رہا ہے؟ اب دم کے زور سے، جیسے سانپ کا سر کچلا جائے تو پھر وہ کیا کرتا ہے؟ سانپ کے سر کو جب ہم مارتے اسی کو یہاں، کیونکہ زہر یہاں ہے، تو وہ پھر اپنی دم کے زور سے کچھ نہ کچھ کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ اب وہ دم کے زور سے لوگوں کو وہ کر رہا ہے، کیونکہ یہاں پر پورے طور سے وہ دیکھ نہیں سکتا، پورے طور سے سن نہیں سکتا، پورے طور سے بول نہیں سکتا، پورے طور سے وہ سوچ نہیں سکتا، اور موت کا اختیار اس سے بے اختیار کر کے چھین لیا ہے۔ کہاں لکھا ہے؟ عبرانیوں کا خط، اس کا دوسرا باب مجھے ذرا مہربانی سے پڑھنے دیجیے، اور 14ویں آیت پہ توجہ ہم اپنی مبذول کریں گے۔ عبرانیوں 2 باب اور 14ویں آیت، یہاں یوں لکھا ہے، پس جس صورت میں کہ لڑکے خون اور گوشت میں شریک ہیں، یسوع المسیح کے بارے میں، اس کے پاک لہو اور پاک گوشت میں، پاک بدن میں شریک ہیں۔ پاکشاہ کے وقت اس نے کہا یہ لو کھاؤ، یہ میرا بدن ہے، یہ لو میرا خون ہے، ہم اس میں شریک ہیں۔ اصل میں میزبان وہ ہے
ہم اس میں شریک ہیں، تو وہ خود بھی ان کی طرح ان میں شریک ہوا تاکہ موت کے وسیلے سے، توجہ فرمائیے میرے معزز ناظرین، تاکہ موت کے وسیلے سے، صلیب پہ موت کے وسیلے سے اس کو جسے موت پر قدرت حاصل تھی، کسے؟ ابلیس کو، آگے لکھا ہے اسے جسے موت پر قدرت حاصل تھی، یعنی ابلیس کو تباہ کرے۔ آمین۔ Praise God, praise. چنانچہ ابلیس کو اس کے پاس اختیار تھا، میں تو اپنی جان نہیں دے سکتا، ابلیس کے پاس جو اختیار تھا اس نے چھین لیا ہے، اب وہ کسی کی جان نہیں لے سکتا۔ اب جان لینے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ وہ سوائے خدا کے بیٹے کے۔ میں نہیں کہہ سکتا میری روح، میں بھی بتاتا ہوں پھر اس میں، سوائے خدا کے بیٹے کے کسی کے پاس یہ اختیار نہیں۔ اور مکاشفہ پہلا باب 17ویں 18ویں آیت میں یسوع المسیح پریشان حال یوحنا رسول سے مخاطب ہے، کیونکہ اس وقت قتل و غارت کلیسیا کی ہو رہی تھی۔ یہ بھی مسیح کی گواہی اور کے سبب سے پتمس کے جزیرے میں بھیجا گیا تھا، اور اس کی تناظر میں زیادہ نہیں جا سکتا۔ اور یہاں پر لکھا ہے یسوع المسیح اس پہ آ کے دانا ہاتھ رکھتے ہیں، جو کہ اپنے میں شراکت کی نشانی ہے، پہلی بات۔ دوسرا اختیار کی نشانی ہے، اور فرماتے ہیں خوف نہ کر، میں اول اور آخر ہوں۔ 365 بار یہ فکرہ آیا، خوف نہ کر، خوف نہ کر، فریز خوف نہ کر۔ اس کا میرا ہر روز وہ کہتا ہے میں اول اور آخر اور زندہ ہوں۔ میں مر گیا تھا، I died, I was dead، میں مر گیا۔ جی یہاں پر جو اصل متن میں لکھا ہے وہ مطلب اس کا یہ ہے، میں نے رضاکارانہ طور پر اپنی جان دی۔ I became dead voluntarily، I became dead۔ میں نے خود اپنی مرضی سے اپنی جان کا نذرانہ دیا۔ اور آگے جو بات ہے ہمارے کہ ہم سپرد کریں یا نہیں کر سکتے، آگے یسوع فرماتے ہیں کہ اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں ابلیس کے پاس تو نہیں، میں نے چھین لی ہیں۔ کوئی شخص بھی اپنی جان نہیں دے سکتا، اس کے پاس یہ اختیار نہیں۔ موت اور عالم ارواح کے دروازے میری مرضی سے کسی کے لیے کھلتے ہیں، میری مرضی سے کسی لیے بند ہوتے ہیں۔ اس لیے یوحنا خوف نہ کر، دومیتین کلیسیا کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ اور آج میرا، خواہ وہ کرونا ہے، خواہ وہ کینسر ہے، کچھ بھی ہے، جب تک مسیح میرے لیے موت کا دروازہ نہیں کھولے گا، یا کسی کے لیے، موت غالب نہیں آ سکتی۔ اور موت کے بعد عالم ارواح، یہ جگہ سے بڑھ کے حالت کی بات ہے۔ کوئی فردوس میں جائے گا، یا کوئی مرنے کے بعد تڑپتا رہے گا اور بعد میں جہنم میں ڈالا جائے گا۔ یہ اختیار کسی کے پاس نہیں سوائے میرے۔ اور آپ ذرا کلیسیا کی تاریخ کو دیکھیں، میں 2 شہادتیں دیتا ہوں۔ پہلی شہادت ہے اعمال کی کتاب کے 7ویں باب کی 5ویں آیت۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ کیا ہم کہیں کہ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں؟ ہرگز نہیں۔ جیسے یسوع نے کہا کیا میں کہہ سکتا ہوں؟ جی نہیں۔ اعمال 7 باب 50ویں آیت، جب استفنس پہلے شہید کو شہید کیا جا رہا ہے تو وہ دعا کرتا ہے، اعمال 17ویں باب کی 5ویں آیت میں وہ کہتا ہے اے خداوند یسوع میری روح کو قبول کر۔ اور تاریخی شواہد 2 ہیں، ایک یہ میں نے دیا اور ایک اور ہے۔ مقدس پولی کارپ کو جب بادشاہ کے حکم پہ آگ میں ڈالا گیا تو اس وقت آگ تو اس کا کچھ نہ بگاڑ سکی، لیکن پھر بھی جب اس کے اندر خنجر مارا گیا تو اس نے وہی دعا کی جو مقدس استفنس نے کی تھی۔ اور تاریخ اس بات کی شہادت ہے، پولی کارپ نے کہا اے باپ میری روح کو قبول کر۔ یہ اختیار ہمارے پاس نہیں ہے کہ میری روح کو، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، میں کون ہوں؟ یہ اختیار موت اور عالم ارواح کا یسوع کے پاس ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت اور بڑی بابرکت باتیں جو آپ سب نے سنی ہیں۔ ناظرین یہاں پہ وقت ہو ایک بریک کا، ہم لیں گے ایک شارٹ بریک۔ ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی۔
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले जिस तौर से बड़ी ही बाबरकत पुरफजल बातें खुदावंद के खादिम से आप सीख रहे थे, इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं रिक्वेस्ट करूंगा रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से। सर, खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान अक़दस से इरशाद फरमाया है कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। पहली बात आप हमें ये बताएंगे कि रूह क्या है, और इससे जुड़ी दो और बातें भी मुख्तसरन हमारे साथ आप शेयर करेंगे। जान और जिस्म, तीन चीज़ों में क्या फ़र्क है और इसकी क्या बाइबल मुक़द्दस में हमारे लिए तालीम है, ज़रूर इसकी वजाहत फरमा दें। थैंक यू वेरी मच भाई साहब। रेवरेंड कैनन इमैनुअल बहादुर साहब ने खूबसूरती से इस 7वें कलमे को समाप्त किया और ख़ूबसूरती से बयान किया है। ये जो आपने सवाल किया है रूह से मुतल्लिक, तो आपके सवाल को मैं एड्रेस करूँगा 3 एंगल से। पहले तो ये हम देखेंगे द एटमोलॉजी ऑफ द स्पिरिट। हम रूह का जो इल्मुल इस्तिकाक है वो देखेंगे, और फिर हम दूसरे नंबर पर हम इसकी डॉक्ट्रिन को देखेंगे, डॉक्ट्रिन ऑफ द होली स्पिरिट, और फिर हम देखेंगे द थियोलॉजी ऑफ द स्पिरिट। सो ये 3 चीज़ों में हम इसको देखेंगे। एटमोलॉजी में अगर हम देखें तो ये जो उर्दू ज़बान का लफ्ज़ रूह है, ये इब्रानी ज़बान में रुआह है, जहाँ लिखा है और खुदा की रूह पानी के सतह पर जुम्बश करती थी, और फिर उसके बाद कि खुदा ने उसके नथनों में ज़िंदगी का रूह, वहाँ पर दम है लेकिन रूह लिखा जाता तो ज़्यादा बेहतर तर्जमा होता, रुआह। और ये जो मादा है ये 6 हरफी लफ्ज़ है, और ये इब्रानी ज़बान के रेश और वाव और खैत, ये 3 जो हिजे हैं इनको मिला के बना है। लेकिन इसके साथ वावल ऐड करने से ये रुआह बन जाता है, और इसके साथ मिलता जुलता लफ्ज़ अरामी ज़बान में है जिसे रूखा कहते हैं, और ये दोनों ज़बानों में ये लफ्ज़ मुअन्नस है जेंडर वाइज। और यूनानी ज़बान में जब हम इसको देखते हैं तो ये पेन्यूमा के तौर पर इस्तेमाल हुआ है, और पेन्यूमा जो है ये मुखन्नस है, ये बेजिन्स है, ना ये मुअन्नस है ना ये मुज़क्कर है, अब ट्रांसजेंडर है आप कह दें। सो जब हम इसकी एटमोलॉजी को देखते हैं तो हमें काफ़ी मदद मिलती है कि पुराने अहदनामे में जब भी इसको इस्तेमाल किया गया है खुदा की रूह के तौर पर इस्तेमाल हुआ है, और नए अहदनामे में इसको मुखन्नस के तौर पर इसके साथ ऐड करना पड़ता है कोई एडजेक्टिव, तो फिर हमें इसके मीनिंग्स का पता चलेगा। सो ये तो इसकी एटमोलॉजी है रुआह की। इसके जो मीनिंग्स हैं वो सांस है, जैसे मुंह से सांस निकालना, और हवा के भी इसके हैं, अंधेरी के भी हैं, आंधी जिसे हम कहते हैं, ज़ोर की जो हवा है उसको भी ये है। सो ये इसके मीनिंग्स हैं। अब बात चली है इसके डॉक्ट्रिन की, ये तो एटमोलॉजी थी इसकी रुआह की, और यही वो लफ्ज़ है जब आदम के नथनों में ज़िंदगी का रूह फूंका था, यही वो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। अब आ गई इसकी डॉक्ट्रिन। अब डॉक्ट्रिन इसकी बड़ी दिलचस्प है, क्योंकि अगर तो हम इसकी डॉक्ट्रिन देखते हैं बाइबल बेस्ड, कि बाइबल बेस्ड जो डॉक्ट्रिन है ये डाइकोटमी है। डाइकोटमी कहते हैं यानी इंसान जो है, ये बेसिकली ये इसको हमने वाकई अगर स्टडी करना है तो हमको एंथ्रोपोलॉजी का मताला करना होगा, यानी इल्मुल इंसान
کا مطالعہ کریں گے پھر اس کی ڈاکٹرن کو بہتر طور پر سمجھ سکیں گے۔ اب یہ ڈائیکاٹمی جو ہے یہ اس کی جو ڈیمنسٹریشن ہے یہ آئی ہے اس وقت جب خدا نے آدم کو بنایا، باغ عدن کی مٹی سے اس نے اس کو بنایا، ایک سکیلیٹن بنا دیا، آدم بن گیا، لکھا اور اس میں دم نہیں تھا، یعنی وہ سکیلیٹن تھا، ڈھانچہ تھا، سب کچھ تھا، لیکن اس میں زندگی نہیں تھی۔ اب جو پہلی سٹیج ہے، اگر آپ حزقیل 37واں باب دیکھیں وہاں پر بھی پہلے سکیلیٹن بنے ہیں لکھا ہے، لیکن ان میں دم نہ تھا، اور دوبارہ سے کہا اے آدم زاد تو دوبارہ سے ڈکلیئر کر، اس کو پروکلیم کر، دم پھونک۔ سو ہمیشہ انسان کے بنانے کے دو سٹیجز ہوتے ہیں، پہلی سٹیج ہوتی ہے اس کے فزیکل باڈی کو بنانا، فزیک ڈیولپ کرنا، اور پھر اس کے بعد لکھا ہے خدا نے اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا، اور اس کا رزلٹ کیا ہوا؟ تو آدم جیتی جان ہوا۔ سو یہ جو دو سٹیپس ہیں، دو سٹیجز ہیں، پہلی سٹیج کہ انسان کو ایک سکیلیٹن بنایا گیا، دوسری سٹیج کہ اس میں زندگی کا دم پھونکا گیا۔ سو یہ بائبل بیسڈ ڈاکٹرن ہے انسان کی انتھروپالوجی کی، جو اگر ہم مطالعہ کریں، یعنی انسان جو ہے یہ ڈائیکاٹمی ہے، یعنی ایک فزیک ہے اس کی اور ایک اس کا ایڈیشن جو ہے یہ ہے۔ اب یہ جو پہلا والا حصہ ہے وہ پری ایگزسٹنگ مٹیریل سے بنا ہے، جو پہلی سٹیج ہے انسان کی اس کو ہم کہتے ہیں یہ پری ایگزسٹنگ مٹیریل، یعنی جو پہلے سے ہی مادہ موجود تھا، جو فانی بھی تھا اور مادی بھی تھا، یہ دونوں کو ملا کے ایک آدم بنا دیا گیا، مٹی بنا دی گئی جو پہلے سے موجود تھا۔ اس میں ایڈیشن وہ ڈالا گیا ہے جو پہلے سے موجود تو تھا، ازلی اور ابدی تھا، لیکن زمین پر نہیں تھا۔ سو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان جو ہے، انتھروپاس جو ہے، یہ دو چیزوں کا مرکب ہے، ایک مادہ کا اور ایک روح کا۔ اور مادہ جو ہوتا ہے وہ فانی ہوتا ہے، روح جو ہے وہ غیر فانی ہے۔ یعنی انسان جب بنا ہے تو پہلا جو حصہ اس کا بنا ہے وہ مٹیریلسٹک یعنی مادی چیز ہے، اور دوسرا جو کنٹریبیوشن ہے وہ خدا کا ہے، جس کو ہم روح کہتے ہیں، جو اس کی ڈاکٹرن ہے کہ جب تک وہ کنٹریبیوٹ نہیں ہوگا اس وقت تک انسان جیتی جان نہیں ہوگا۔ سو یہ اس کی ڈاکٹرن ہے، اور یہ بائبل کی ڈاکٹرن ہے، بائبل کا پرنسپل ہے، بائبل کا ڈوگما ہے، جس پر چرچ کا ایمان ہے اور ہم اس کو مانتے ہیں۔ اب ود دا پیسج آف ٹائم، وقت گزرا، اس میں یونانی فلسفی کا داخلہ ہو گیا، اور یونانی فلسفی نے انہوں نے کہا کہ نہیں، انسان دو چیزوں کا مرکب نہیں ہے بلکہ تین چیزوں کا مرکب ہے۔ انہوں نے کہا جی انسان میں جو کانشنس ہے اس کو جان کا نام دے دیا گیا، اور بعد میں کہا گیا کہ یہ انسان جو ہے جسم ہے، جان ہے اور روح ہے، جبکہ ببلیکلی اسپیکنگ اینڈ ڈاکٹرائنلی اسپیکنگ جان اور روح ایک ہی چیز ہے، بائبل کے مطابق ایک ہی چیز ہے، یہ سملر ہیں۔ سو ہمارے پاس حوالہ موجود ہے بائبل مقدس میں، پہلا تسلنیکیوں 5 باب کی 28ویں آیت میں، وہاں جسم، جان اور روح کا ذکر ہے، اور بہت سارے لوگ اس کو مانتے بھی ہیں، لیکن میں اپنے مسیحی بہن بھائیوں کی تھیالوجی ضرور درست کرنا چاہوں گا کہ ہم ٹرائیکاٹمی بیسڈ نہیں ہیں، ہم ڈائیکاٹمی بیسڈ پرسن ہیں۔ ہم میں تین چیزیں نہیں ہیں، ہم میں دو چیزیں ہیں ببلیکلی اسپیکنگ، آنیسٹلی۔ اور یہ جو اسپرٹ کی ڈاکٹرن ہے، میں اسٹرانگلی بلیو کرتا ہوں کہ یہ ڈائیکاٹمیٹک ہے، ڈائیکاٹمی ہے،
ये ट्राइकॉटमी नहीं है। लेकिन क्योंकि ये गलत उलाम हो गया है और हमें थोड़ी सी सपोर्ट भी मिलती है, तो इसलिए हम जिस्म, रूह और जान की बात करते हैं, लेकिन बाइबल जो है वो जिस्म और रूह की बात करती है। सो ये इसकी डॉक्ट्रिन है। अब रही इसकी थियोलॉजी। प्रिंसिपल साहब ने बड़ा खूबसूरती से थियोलॉजिकली बयान किया है। खुदावंद यीशु मसीह ने जब कहा है कि मैं अपनी रूह, तो खुदावंद यीशु मसीह ने रूह के साथ आर्टिकल लगा दिया है, तो पन्यूमा मुंह। और ये आर्टिकल लगाकर जब हम किसी रूह के साथ आर्टिकल लगा दिया जाता है तो वो रूह नहीं रहती, वो रूहुल कुद्स में तब्दील हो जाती है, दी स्पिरिट हो जाता है, द स्पिरिट हो जाता है। सो इसलिए नए अहदनामे में जहां भी रूहुल कुद्स के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है पेन्यूमा, वहां आर्टिकल के साथ आएगा। अगर वो आर्टिकल के साथ नहीं आया तो वो किसी की भी रूह हो सकती है, इंसानी रूह हो सकती है। सो यहाँ पर मैं खूबसूरती से इसको देख रहा हूँ कि यहाँ तो पेन्यूमा मुंह, यानी ए बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और इसके बाद आपको इल्म होगा कि एक जगह पर शागिर्द जो हैं वो इवेंजलिज्म के लिए जा रहे हैं और वो कहते हैं और मसीह के रूह ने उन्हें ना जाने दिया। सो यानी मसीह का रूह जो है उसको रूहुल कुद्स का दर्जा भी हासिल है। और रूहुल कुद्स बनता ही ऐसे है, खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूहुल कुद्स। सो मसीह का रूह जो है उसे रूहुल कुद्स का दर्जा यानी खुदाए सालूस का दर्जा भी हासिल है, जो बाइबल मुक़द्दस में हमें मिलता है। सो ये जो खुदावंद यीशु मसीह ने एक प्रिंसिपल बना दिया है कि ए बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, प्रिंसिपल साहब ने खूबसूरत से बयान कर दिया है कि उसी के पास ये इख्तियार था, उन्होंने सौंप दिया। लेकिन ये पक्की बात है कि खुदावंद यीशु मसीह ने एक प्रिंसिपल ज़रूर दे दिया है कि हर बलीवर को अपनी रूह का फिक्र ज़रूर होना चाहिए। अगर ये थियोलॉजी है इसकी, अगर इस जिस्म के वसीले से मैंने अपनी रूह को प्रेजेंटेबल नहीं किया, तो इसका मतलब ये है कि मैंने वो तैयारी नहीं की जो होनी चाहिए थी मेरी। सो ये जिस्म जो है और रूह जो है ये हमेशा कॉन्फ्लिक्ट में है। जब हम रूह को डोमिनेट देखते हैं अपने जिस्म के ऊपर तो हम रूहानी होते हैं, जब जिस्म रूह के ऊपर डोमिनेट होता है तो हम जिस्मानी होते हैं। सो मेरी नाज़रीन से इल्तमास है कि अपनी रूह की पाकीज़गी का ख्याल रखें जो हमारे जिस्म के वसीले से होगी, फिर हम खुदावंद यीशु मसीह की तरह अपनी रूह को उस मकाम तक पहुंचा सकेंगे और स्टीवन की तरह और पॉलीकार्प की तरह कि खुदावंद मेरी रूह को कबूल कर। थैंक यू सो मच। कलाम मुक़द्दस की अमीक सच्चाइयों को इंतहाई मुअद्दबाना अंदाज में हमारे साथ बयान किया है। थैंक यू सो मच सर। और यकीनन आप सब बड़ी बरकत पा रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हो एक शॉर्ट ब्रेक का, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए कलाम रोशनी। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले जिस तौर से बड़ी खूबसूरत बातें आप तक पहुंच रही थी, इसी तौर से हम आगे बढ़ेंगे और प्रोफेसर अजीम रहमत साहब से जानेंगे। प्रोफेसर साहब, जो सातवां कलमा खुदावंद यीशु मसीह का जो एड्रेस करना है यहाँ पर कि ए बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, और इसी तौर से पहला कलमा ए बाप इनको मुआफ़ कर, और इसी तौर से चौथा कलमा कि ए मेरे खुदा। यहाँ मुखातिब करने के ताल्लुक़ से जो तीनों कलमात में जो मुताबिकत पाई जाती है या डिफरेंसेस हैं, ज़रूर आप इस ताल्लुक़ से हमारी रहनुमाई करें। ए बाप इनको माफ़ कर। फिर चौथे कलमे में कहा ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, कफ़ारे। और फिर सातवां कलमा ए बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। अच्छा, तीनों के अंदर थियोलॉजिकल
जो मेन बात इसमें मैं समझता हूँ खुदावंद यीशु मसीह हमें एड्रेस करना चाह रहे, एक तो माफ़ी डेफिनेटली, कि फॉरगिवनेस, गुनाहों की माफ़ी और छुटकारा इसके साथ अटैच है, जो फ्री गिफ्ट है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह की माफ़ी हम सब के लिए फ्री गिफ्ट है। तो एक तो खुदावंद यीशु मसीह जब एड्रेस करते हैं ए बाप, तो जेन में रखे कि बनी इसराइल एक तो बाप को परवदगारी में भी लेते थे कि वो पालनहार है, परवदगारी के तौर पर उसको लेते थे, ओके। और खुदावंद यीशु मसीह बतौर बशर, क्योंकि यीशु मसीह की ज़ात को जब हम मुताला करते हैं तो कामल खुदा और कामल इंसान के साथ उसको ड्रेस किया जाता है। यीशु मसीह का ये लफ्ज़ ए बाप बशर की हैसियत से खुदा बाप याहवे गॉड के साथ ड्रेस अपने आप को करता है। लेकिन ये वो बात नहीं है कि यीशु मसीह की जो पैदाइश के साथ इसको इस एंगल से नहीं हम जोड़ सकते कि वो बाप को बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा है। नो, जो खुदावंद यीशु मसीह की अलूहियत है, जो उसकी डाइविनिटी है, ये बात तो वो नहीं है, बल्कि एज ए बशर वो अपने कफ़ारे के जो ज़िम्मेदारी खुद बाप की तरफ से उसके पास थी, उसको वो पूरा कर रहा है। तो इस हवाले से वो एड्रेस करता है कि ऐ बाप इनको माफ़ कर। एज ए काहन, सरदार काहन, एज ए प्रीस्ट, एज ए प्रॉफिट, एज ए किंग, जो उसके ऑफिस थे बनी इसराइल के, उन सब की नुमाइंदगी करते हुए बाप पालनहार, प्रेज गॉड, टेक केयर करने वाला। सॉरी, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप थोड़ा सा इजाफा अगर इसमें मज़ीद कर दें कि जो रिलेशनशिप है, जैसे पहले कलमे का जो रिलेशनशिप है, वहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह की क्या पोजीशन है इस रिलेशनशिप को लेकर, बाप और बेटे के माबैन, और बाप भी वही है, बेटा भी वही है, लेकिन तर्ज तखातिब में फ़र्क आया है चौथे कलमे में। तो इस ताल्लुक से आप रिलेशनशिप को लेकर प्लीज़ मज़ीद हमारी रहनुमाई करें। डेफिनेटली हुयोस ग्रीक के अंदर लफ्ज़ है, जब हम बेटे के लिए लफ्ज़ बोलते हैं, तो मैं बात वही करूँगा कि ये एक रिश्ते के पॉइंट ऑफ व्यू से बात है, रिलेशनशिप के साथ बातचीत है, इसका बायोलॉजिकल कंसर्न नहीं है, में से निकला हुआ संस्कृत में है। तो एक तो ज्यूइश पेशन गोइयाँ जो है वो पूरी हो रही हैं, जिसको खुदा में यीशु मसीह ड्रेस कर रहा है। एक वो बतौर बाप उसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर जिसके अंदर खुदावंद के बारे में सब कुछ लिखा गया कि वो बेटा कहलाएगा, जैसे जब्राइल फरिश्ते ने भी कहा कि वो मालूद मुक़द्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। तो ये रिलेशनशिप डिक्लेयर है कि जो कुछ उसके बारे कहा गया, बोला गया, उसकी वो तकमील हो रही है। एक तो ये बात समझ में। दूसरा एदोनाई, चूंकि और कुरियोस ग्रीक के अंदर खुदावंद और एदोनाई मालिक, ओके। ज्यूइश पॉइंट ऑफ व्यू तो खुदा को भी कहते थे, क्योंकि खुदा को भी, यावा खुदा को वो एदोनाई भी कहते थे, ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। ये वो कफ़ारे की स्टेज है, वो क्योंकि खुदावंद इस वो स्टेज है जिसमें बाप या याहवे खुदा और यीशु मसीह के साथ जो कफ़ारे का रिलेशनशिप है, ये वो एक्सपीरियंस है जिसमें गुनाह ठहरा दिया गया, उसको ठहरा दिया गया, और उसने उस रिलेशन में वो जुदाई का एक्सपीरियंस भी किया जो गुनाह की वजह से बनी नो इंसान ने बेसिकली एक्सपीरियंस किया हुआ। यीशु मसीह उस जगह, उस वैली म्यार पे चला गया जहाँ पे इंसान को खुदा ने छोड़ दिया। तो उस कॉन्टेक्स्ट में ए मेरे, क्योंकि छोड़ा इंसान को, वो हमारी नुमाइंदगी कर रहा है। यीशु मसीह नुमाइंदा है सेकंड एडम के तौर पे, और वो सारा वो तजर्बा सलीब पर उस पर हो रहा है जो बेसिकली इंसान के साथ हुआ है, क्योंकि ये वाहिद यीशु मसीह खुदा का बेटा है कि उस अगर वो कफ़ारे को भी देता है तो वही दे सकता है,
اسی سے بنی نوع انسان خدا کے ساتھ ملاپ کر سکتے ہیں. یہ ہم کفارے کے سینس میں اس کو دیکھا جا سکتا ہے، اور اس میں کوئی نہ تو خداوند کی کمزوری کی حالت ہے، نہ یہاں پر یسوع مسیح کو چھوڑا گیا ہے. یہ کفارہ اس تعلق میں یہ جملہ سمجھا جا سکتا ہے، میرے خدا اے میرے خدا تو. اور تیسرا، اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، یہ بھی بنی ایک تو ڈیفینیٹلی آپ کو پتہ زبور کی کتاب میں یہ تلاوت بھی آلریڈی پیشن گوئی کی کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. اور پھر سردار کاہن، میں اس کو ایسے بھی سمجھتا ہوں، خداوند یسوع مسیح باپ کے سامنے بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر نہیں، بلکہ اپنا ہی خون لے کر حقیقی پاک ترین مقام میں داخل ہو گیا اور ہماری خلاصی کرائی. تو عبرانیوں کا خط خصوصی طور پر اس پر کافی گفتگو کرتا ہے. تو اے میرے خدا اے باپ، یہاں پر بھی ایڈریس وہی ہے، کیونکہ پالنہار پروردگار وہی ہے، اور کوئی باپ تک نہیں جا سکتا، کوئی نہیں جا سکتا. راہ، حق اور زندگی میں ہوں. اس کو کہ دیکھیں، باپ ایک رشتہ ہے، ایک ریلیشن ہے. یہ ریلیشن خدا نے بنایا، ہم اس کا خاندان ہیں، ہم اس کی فیملی ہیں. تو یہ جو رشتہ ہے، اس کو ریسٹور کرنے کے لیے جو باغ عدن میں کھویا گیا، اس کا روح تمہارے باطن میں ڈالا گیا، جس سے تم اسے ابا یعنی اے باپ کہہ کے پکار. یہ اتھارٹی ہی نہیں انسان کے پاس تھی، یہ یسوع مسیح کے کفارے اور روح القدس کے وسیلے سے ممکن ہے کہ یسوع مسیح جب باپ کہتا ہے تو اس رشتے کی طرف بھی بات لے کے جاتا ہے جو بنی نوع انسان کو ضرورت ہے، تاکہ وہ اس رشتے کے اندر آ کر خدا کا یعنی یہوہ خدا جو ثالوث ہے اس کا خاندان بن جائے. وی آر ہز فیملی. تو اس وجہ سے بھی یہ فیملی بن نہیں سکتی تھی جب تک یسوع مسیح اپنا خون لے کر حقیقی پاک ترین مقام میں داخل نہیں ہو جاتا، جو زمین پر نہیں بلکہ آسمان پر ہے. تو وہ جب یسوع مسیح اپنا ہی خون لے کر باپ کے سامنے آیا، تو پھر ہمیں بھی پاک ترین مقام میں داخل ہونے میں دلیری ہے. ہمیں دلیری ہے، کیونکہ ہمارا سردار کائن ایسا نہیں جو یوم کپور کی طرح پاک ترین مقام میں داخل ہوتا سال میں ایک دفعہ، بلکہ یہ حقیقی پاک ترین مقام میں داخل ہو گیا اور ایک ہی دفعہ ہو گیا اور سارا اس نے مکمل کر دیا. اب جو کوئی یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہے وہ باپ کے رشتے میں آ کر اس کو اے ہمارے باپ رشتہ ریلیشن شپ. آج بہت سارے جب ہمارے ناظرین کو میں کہوں گا کہ جب ہم اے ہمارے باپ بھی پڑھتے ہیں تو مقصد ہے کہ کیا ہمارا رشتہ ہے. باپ کہتے کس کو ہے؟ پالنہار، پروردگار، سنبھالنے والا، کیئر کرنے والا، مشکل میں مددگار کے طور پہ سامنے آنے والا. باپ کے تو کئی معنی ہیں رشتے کے طور پہ. تو جب تک وہ رشتہ ہی نہیں بحال ہوتا ہمارا، جب تک وہ رشتہ ہی نہیں، تو باپ کہنے کئی آئے ہمارے باپ پڑھتے ہیں لیکن ان کے معنی اور مفہوم بھی نہیں سمجھتے کہ باپ میرا تعلق بھی ہے اس سے. What do you mean by father? What do you mean by mother? یعنی ایل شڈائی کا عبریوں میں ایک معنی یہ بھی ہے جیسے چھاتیوں سے دودھ پلانا. میں نے تمہاری کیئر کی. دونوں جینڈر کی جو محبت ہے وہ خداوند کی ذات میں ہے. مرد انسان، مرد اور عورت دونوں وہی خاندان بنا سکتے ہیں جو خداوند یسوع کے وسیلے سے اس کے کفارے سے بحال ہوئے ہیں. وہی انہی کے اندر یہ صفات آ سکتی ہیں کہ وہ زمین پر بھی باپ ہوں، ماں ہوں، لیکن یہوہ خدا کی نمائندگی کریں، اور یہ صرف یسوع مسیح کے کفارے کے وسیلے. تھینک یو سو مچ. یقیناً آپ سب نے ضرور اس بات کو سمجھا ہے، جانا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کا صلیب پر اس طور سے اپنے باپ کو، زندہ خدا کو مخاطب کرنا جو ہے وہ تینوں جگہوں پہ کیوں منفرد ہے اور سٹائل کیوں ڈیفرنٹ اپنایا گیا ہے. ایک جگہ خداوند یسوع مسیح براہ راست کہہ رہے ہیں اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہاں پہ ایک ایسی پوزیشن ہے جب ان کا رشتہ جو ہے وہ بحال ہے اور وہ بیٹے کے طور پر، یعنی جو خداوند یسوع مسیح کے پاس اتھارٹی ہے، اختیار ہے، اس اختیار کو استعمال کرتے ہوئے وہ خدا باپ سے مخاطب ہیں. اور چوتھے کلمے میں جس طور سے ہم سیکھ رہے ہیں، یہاں پر خداوند یسوع مسیح
जिस तौर से मुखातिब कर रहे हैं खुदा बाप को, तो यहाँ पे कह रहे हैं ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और जिस तौर से गुज़श्ता हमने सीखा कि यही वो प्याला था, यही वो घड़ी थी, यही वो वक्त था जिसके लिए खुदाबंद यीशु मसीह दुआ कर रहे थे, रिक्वेस्ट कर रहे थे कि हो सके तो ये प्याला, हो सके तो ये घड़ी मुझसे टल जाए। अब चूँकि एक ऐसी पोजीशन में है जब खुदावंद यीशु मसीह को गुनाह ठहराया गया है और उन्होंने बतौर सरदार काहिन अपनी जिम्मेदारियों को सर अंजाम देना है और बतौर कुफारा, बतौर कुर्बानी उन्होंने अपने आप को पेश कर दिया है। इसलिए अब वो इंसान की नुमाइंदगी करते हुए उस पोजीशन पे आ गए हैं। और उसके बाद जब 7वें कलमे में, जिस तौर से भी हम पूरे सेशन में सीख रहे हैं 7वें कलमे के ताल्लुक से, तो यहाँ पर फिर से वो रिलेशनशिप बहाल हुआ है, क्योंकि वो जो कुर्बानी है, वो जो सिलसिला जिस तौर से 6ठे कलमे में खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान अक़दस से इरशाद फरमाया है कि तमाम हुआ, वो अब सारा काम बहाल हो चुका है। यानी खुदा का बनी नौ इंसान के साथ जो रिलेशनशिप था, जो ताल्लुक था, आज फिर खुदावंद यीशु मसीह की कुर्बानी के तुफैल बहाल कर दिया गया है। इसलिए वो रिलेशनशिप जिसमें बाप और बेटे की उनसियत या मोहब्बत मौजूद है, वो फिर से अब ईमानदारों के पास ये राइट और इख्तियार इन्हें सौंप दिया गया है कि वो खुदा को बाप कहकर पुकार सकते हैं और हम अब उसके बेटे और बेटियां होने का इख्तियार रखते हैं सिर्फ और सिर्फ खुदाबंद यीशु मसीह की बदौलत। प्रेज गॉड। थैंक यू सो मच सर, आप की इन बाबरकत शेयरिंग के लिए, और थैंक यू सो मच, आप सब ने बड़ा खूबसूरती से इन तमाम चीज़ों को निभाया है और बड़ी ही आम सच्चाइयाँ लोगों के सामने बयान की हैं। और मैं ईमान रखता हूँ आप सब ने बहुत बरकत पाई है और उम्मीद करते हैं कि ज़रूर आप इन सच्चाइयों को बहुत सारे दीगर लोगों के साथ भी शेयर करेंगे। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना फीडबैक ज़रूर दें, और इसी ताल्लुक़ से कोई सवाल हो 7वें कलमे के ताल्लुक़ से आप बयान कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। और इसी तौर से कोई दुआ या दरख्वास्त हो या कोई टेस्टिमनी हो, हमारे साथ शेयर करें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।